सब्सक्राइब करें अरब उर्दू टीवी को और साथ में बेल आइकन को प्रेस करें आने वाली नई वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। अस्सलाम वालेकुम। अरब उर्दू टीवी में खुशामदीद। 9 रजब 1440 हिजरी के मुताबिक 16 मार्च 2019 की सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं मोहम्मद इमरान। नमाजों पर हमला गिनौना जुर्म है। शाह सलमान खादिम हरमैन शरीफैन शाह सलमान अब्दुल अजीज़ ने न्यूजीलैंड की मसाजिद में जुमा के नमाजों पर हमले को गिनौना जुर्म करार देते हुए दहशतगर्दाना हमले में बाहक और जमी होने वाले के आज़ाद न्यूजीलैंड की गवर्नर जनरल और अवाम से हमदर्दी व तज़ियत का इजहार किया। शाह सलमान ने न्यूजीलैंड की गवर्नर जनरल पैट्सी रेडी के पैगाम में कहा कि हमें न्यूजीलैंड की मसाजिद में दहशतगर्दाना हमले की इत्तला सुनकर दुख हुआ। हम इस घिनौना जुर्माने जुमले की सख्त अल्फाज में मजम्मत करते हैं। आप जाँ बहक होने वालों के अहले खाना और न्यूजीलैंड के अवाम से सऊदी अवाम हुकूमत और खुद अपनी तरफ से दिली हमदर्दी का और तज़ियत का इज़हार करते हैं। शाह सलमान ने कहा कि इस दहशतगर्दाना हमले में निपटने के हर सिलसिले में सऊदी अरब अपने दोस्त मुल्क न्यूजीलैंड के साथ खड़ा है। ये दहशतगर्दाना हमला तमाम मज़ाहिब रवायात और बैन अल-अक़वामी दस्तावेज़ की रूह से काबिल मज़म्मत है। हमारी दुआ है कि अल्लाह ताला जाँ बहक होने वाले पर अपना फजल व करम और ज़ख्मी को फौरी शिफा से नवाजे। वली अहद वज़ीर आज़म और वज़ीर दिफा शहज़ादा मोहम्मद सलमान ने भी न्यूजीलैंड के गवर्नर के नाम ताज़ियती पैगाम अरसाल किया। इससे कबल सऊदी दफ्तर खारजा ने एलामिया जारी करके कहा था कि न्यूजीलैंड के मसाजिद में जुमे के नमाज के दौरान फायरिंग की सख्त अल्फाज में मजम्मत करते हैं। सऊदी अरब हर तरह की दहशतगर्दी वो कोई भी करे इसका मुखालिफ है। दहशतगर्दी का ना कोई मजहब है और ना ही देश। सऊदी अरब तमाम मज़ाहब के एहतराम को ज़रूरी समझता है। दफ्तर खारजा के अहदेदार ने जाँ बहक होने वालों के एजाज़ से तज़ियत और हमदर्दी का इजहार किया। इसी तरह के जज्बात न्यूजीलैंड की हुकूमत और दोस्त अवाम के लिए भी पेश किए। ज़ख्मियों की फौरी शिफा की आरज़ू ज़ाहिर की। ऊँटों के मेले में गैर मुल्की भी शरीक। ऊँटों के शाह अब्दुल अजीज़ मेले में जुमे को शायकीन रिकॉर्ड तादाद में पहुंचे। मेले के बाहर मैदान में गाड़ियों का जंगल नजर आ रहा था। सऊदी अरब में मुकीम गैर मुल्की भी अपने अहल वयाल के साथ वीकेंड मनाने के लिए मेले पहुंचे। इन्होंने वहां तफरी और थकावती प्रोग्रामों को देखकर इनकी तारीफ की। मेला 19 मार्च तक जारी रहेगा। सऊदी पर हमले की इंटरनेट से रिपोर्टिंग करने वाला सऊदी बच गया। सऊदी न्यूजीलैंड की मस्जिद पर दहशतगर्दाना हमले की इंटरनेट पर रिपोर्टिंग करने वाला अहमद अल गनाम बाल बच गया। ग्लोबल कनेक्ट कंपनी के मालिक शाम अल हनाया ने सबक वेबसाइट से गुफ्तगू करते हुए कहा कि अल गनाम ही ने हमले की तफसीलात इंटरनेट पर जारी की। वो पहली साहब में इमाम के करीब होने के बाद दहशतगर्द की ज़रब से बाल बच गया। अल गनाम एमरजेंसी गेट के करीब था। न्यूजीलैंड की तमाम इमारतों में एमरजेंसी एग्जिट का इंतजाम होता है। मस्जिद में भी था। इसका अलगनाम को फायदा पहुंचा। अलगनाम फायरिंग की आवाज़ सुनकर नमाजियों के साथ मस्जिद से बाहर आ गया था और करीब ही एक जगह छप गया था। अलगनाम ने ज़हनी हालत इंतहाई खराब होने की वजह से मीडिया से बात करने से इनकार कर दिया। गरूर दीन का दुश्मन हक और अच्छाइयों को मलिया मेट कर देता है। इमाम हरम मस्जिद हराम के इमाम खतीब शेख डॉक्टर सऊद अल शरीम ने कहा कि गरूर दीन का दुश्मन है। ये अच्छाई को मलिया मेट कर देता है। मगरूर इंसान लोगों के हक खा जाता है। गरूर इंसान को लादीन और काफिर बना देता है। वो ईमान फरोज रूहानी माहौल में जुमा का खुतबा दे रहे थे। इमाम हरम ने कहा कि लोगों के खिलाफ और इनके अच्छे बुरे तसर्रुफात इनके अंदरून का पता देते हैं। बर्तन में जो कुछ होता है वही छिटक के बाहर आता है। बाज़ लोग इस फरेब में मुतला होते हैं कि दुनिया की जिंदगी दायमी है। वो इस खुशफहमी का शिकार रहते हैं कि ज़माने की गर्दिश इन्हें कभी अपनी लपेट में नहीं लेगी। दुनिया के दीवाने आखिरत से आंखें मूंद लेते हैं। इन्हें जहाँ वो मनसब माल व दौलत और हस्बो नसब से सब कुछ लगता है। इमाम हरम ने कहा कि अल्लाह तबारक तआला ने कुरान करीम और पैगम्बर आखिर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अहादीस मुबारका में गरूर से खबरदार किया। गरूर ही है जो इंसान की तवाज़े और उनकी सारी को यरगमाल बना लेता है। यही दुश्मनी और नफरत करने वालों को टेढ़ी मेढ़ी हरकतें करने की तरगीब देता है। गरूर ही इंसान का घर तबाह करता है। अक़वाम मुत्तहिदा और कानून साज असम्बलियाँ इस्लाम फोबिया को जुर्म करार दे। सऊदी मजलिस शुरा ने कहा कि दुनिया भर के ममालिक दहशतगर्दी के इंसदाद और इसकी बेखुनी पर कमर बस्ता हो जाए। दहशतगर्दाना अफकार और फंडिंग के खात्मे के लिए सफ़ा बस्ता हूँ। शुरा ने जुमा को यह बयान न्यूजीलैंड की मस्जिद में जुमा के नमाज़ों पर दहशतगर्दाना हमले के तनासर में जारी किया।
شورا نے اسے گنونی دہشت گردی قرار دیتے ہوئے مطالبہ کیا کہ دنیا بھر میں نسلی تفریق بیانیے کو جرم قرار دیا جائے۔ اقوام متحدہ اور قانون ساز اسمبلیہ اسلام اور اس کے پیروکار کے خلاف نفرت انگیزی کو جرم قرار دیں، اسے دہشت گردی شمار کرنے۔ مجلس شورا نے توجہ دلائی کہ مغربی ممالک میں میڈیا بعض مغربی دانشوروں، انتہا پسندوں، دائیں بازوں کی جماعتوں کی جانب سے اسلام فوبیا کی تحریک چلا رہی ہے۔ شورا نے عالمی پارلیمنٹ یونین سے مطالبہ کیا کہ وہ اسلام کے خلاف نفرت کی لہر کو کنٹرول کرنے کی ذمہ داری اپنے ہاتھ میں لے۔ سرکاری اداروں کی نگرانی آن لائن ہوگی۔ پبلک کنٹرول نے سرکاری اداروں کی نگرانی کارکردگی کی آن لائن نگرانی کا انتظام کر لیا۔ ماضی میں سرکاری اداروں کی کارکردگی کی نگرانی روایتی طریقوں سے کی جا رہی تھی، آئندہ جدید ٹیکنالوجی کی مدد سے کی جائے گی۔ کنٹرول بورڈ نے اس ہدف کو حاصل کرنے کے لیے 100 سرکاری اداروں کو آن لائن سے مربوط کر دیا۔ مقدس شہروں میں 8 رہنما مراکز۔ حج و عمرہ کمیٹی نے عندیہ دیا ہے کہ مکہ مکرمہ اور مدینہ منورہ میں حرمین شریفین کے طرف مرکزی علاقے میں رستہ بھول جانے والے معتمرین کو ان کی رہائش تک پہنچانے کے لیے رہنما شراکتی کمپنیاں قائم کی جائیں گی۔ کمپنی کے ایگزیکٹو ڈائریکٹر محمد بن ہادی نے بتایا کہ مبینہ کمپنی کے قیام کے بعد نجی اداروں اور کمپنیوں کو خلاف ورزیوں کی پاداش سے استثناء حاصل ہوگا۔ انہوں نے مکہ اخبار سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ حج و عمرہ کمیٹی نے اپنے آخری اجلاس میں سفارش پیش کی تھی کہ عمرہ کمپنی کو معتمر کے شناختی کارڈ لانے کا پابند نہ بنایا جائے۔ انہوں نے کہا کہ اس سال راستہ بھول جانے والوں کی رہنمائی کرنے والے 8 مرکز قائم کیے جائیں گے، 4 مکہ مکرمہ اور اتنے ہی مدینہ منورہ میں ہوں گے۔ یہ مراکز 24 گھنٹے ڈیوٹی دیں گے۔ غیر قانونی ہتھیار کی مہلت میں 4 ماہ مہلت۔ وزارت داخلہ نے یاد دہانی کرائی ہے کہ غیر قانونی طریقے سے اسلحہ رکھنے والوں کو لائسنس حاصل کرنے کے لیے جو مہلت دے دی گئی تھی اب اس میں 4 ماہ باقی ہیں۔ 15 شوال سے غیر قانونی اسلحہ برادروں کے خلاف قانونی کارروائی شروع کر دی جائے گی۔ لائسنس حاصل کرنے کے لیے امیدوار کو میڈیکل سرٹیفکیٹ، اقرار نامہ اور ہتھیار کے لائسنس کا فارم جمع کرانے کی ہدایت کی گئی ہے۔ سعودی عرب میں خفیہ جیل ہے نہ حوالات۔ الابان انسانی حقوق ادارے کے سربراہ ڈاکٹر بندل الابان نے بتایا ہے کہ سعودی عرب میں نہ کوئی خفیہ جیل نہیں، مملکت میں کہیں بھی خفیہ حوالات نہیں۔ جنیوا میں انسانی حقوق کونسل کے اجلاس میں شرکت کے موقع پر الابان کے بیانات کی مزید تفصیلات جمعہ کو مقامی اخبار نے شائع کی۔ ان کے بموجب الابان کا کہنا ہے کہ بعض سعودی مرد و خواتین پر اپنا تسلط قائم کرنے کی جو کوشش کرتے ہیں وہ سعودی قانون کے موجب ممنوع ہے۔ نظام الولایا سے متعلق سفارشات میں اس حوالے سے جو کچھ کہا گیا ہے وہ بعض سعودی شہریوں کی جانب سے خواتین کے خلاف غیر قانونی تصرفات کا مظہر ہے۔ قانون اس کے سراسر خلاف ہے۔ سعودی قانون اس کی اجازت نہیں دیتا۔ مکہ مکرمہ میں 8 غیر قانونی ریستوران سرب مہر۔ مکہ مکرمہ میں میونسپلٹی نے 8 غیر قانونی ریستوران بند کر دی، زائد المیعاد غذائی اشیاء ضبط کر کے تلف کرا دی۔ میونسپلٹی کے حکام نے گزشتہ 24 گھنٹے کی چھاپہ مہم کے نتائج کا اعلان کرتے ہوئے بتایا کہ جنوبی مکہ کی بلدیہ نے متعلقہ اداروں کے تعاون سے کئی ریستورانوں پر چھاپہ مارا تھا جہاں سے انسانی استعمال کے ناقابل کھانے پینے کی اشیاء برآمد ہوئی۔ المعاہدہ بلدیہ نے 4 غیر قانونی ریستوران بند کر دیے۔ سبق ویب سائٹ کے مطابق الشوقیہ بلدیہ نے ایک ریستوران سرب مہر کرایا اور 99 کلو گرام غذائی اشیاء ضبط کر کے تلف کرائیں۔ اجیاد کی بلدیہ نے 3 ریستوران بند کرائے جہاں حفظان صحت کے ضوابط کی بڑی خلاف ورزیاں ریکارڈ پر آئی تھیں۔ مزدلفہ میں پھولوں کا عظیم الشان میلہ۔ مقدس شہر کی میونسپلٹی مزدلفہ میں پھولوں کا عظیم الشان میلہ منعقد کرے گی۔ 12 رجب بمطابق 19 مارچ کو افتتاح ہوگا۔ مکہ میونسپلٹی یہ میلہ ہفتہ شجر کاری مہم کے تحت کرا رہی ہے۔ تیاریاں نقطہ عروج کو پہنچ گئی ہیں۔ مزدلفہ میں پھولوں کا میلہ اپنی نوعیت کا پہلا ہوگا۔ اس کے تحت 185 میٹر طویل اور 45 میٹر چوڑا پھولوں کا قالین بنایا جائے گا جو 10 لاکھ پھولوں سے آراستہ ہوگا۔ یہ اسلامی طرز کا آئینہ دار ہوگا۔ میئر محمد القویس نے مزدلفہ میں میلے کی جگہ کا دورہ کر کے انتظامات پر اطمینان کا اظہار کیا۔ تو ناظرین، یہ نہیں سعودی عرب کے پچھلے 24 گھنٹوں کی اہم ترین خبریں۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو اسے لائک کریں، دوستوں کے ساتھ شیئر کریں اور کمنٹ باکس میں قیمتی رائے کا اظہار ضرور کریں۔ تو ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔